ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि ट्रंप ने इंडिया के ऊपर 25% टैरिफ आयद कर दिया है और ये इंडिया को किस चीज़ की सज़ा मिलने जा रही है। और साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि अमेरिकन नेवी ने पाकिस्तान बहरिया के साथ जंगी मशक़ें की हैं और इसके साथ ही साथ इंडिया ने एक मिसाइल टेस्ट किया है और पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने कहा है कि इंडिया ने पाकिस्तान के अंदर हाइब्रिड वॉर शुरू कर रखी है। इन सब के ऊपर और फिर इसके साथ ही साथ कल मोदी ने एक खिताब किया है और उसको बड़ी हजीमत का सामना करना पड़ा है और उसके 3 अहम पॉइंट जिसकी वजह से वो पकड़ा गया है और उसको राहुल गांधी और दीगर अपोजिशन ने पकड़ा है, वो भी आपके सामने रखेंगे। और इंडियन अजायम और अमेरिकन जासूसी की कहानी भी आपके सामने रखेंगे। इन सब के ऊपर गुफ्तगू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और रोजाना पाकिस्तान और इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर और दिफाई मौज़ूआत के ऊपर वीडियोस के लिए और मुस्तनद मालूमात के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तो चलते हैं सबसे पहले पहली खबर की तरफ कि ट्रंप ने इंडिया के ऊपर जो है वो 25% टैरिफ आयद कर दिया है, जबकि दूसरी तरफ इंडिया जो है वो दुनिया की चौथी बड़ी इकॉनमी बन चुका है और अभी तीसरी इकॉनमी की तरफ उसका सफर जारी है कि वो जर्मनी को भी टॉप कर जाएगा और दुनिया की तीसरी बड़ी इकॉनमी बनने जा रहा था। कि इसी दौरान ट्रंप ने इंडिया के ऊपर 25% टैरिफ आयद करके इंडिया की उम्मीदों के ऊपर पानी फेर दिया है और ये उसको किस चीज की सजा मिलने जा रही है ये हम आपको बताते हैं कि ट्रंप ने ही ट्वीट किया है। वो क्या कहता है कि उसका कुछ खुलासा लंबा है ट्वीट, हम आपको बता रहे हैं कि दे हैव ऑलवेज बॉट वेस्ट मेजॉरिटी ऑफ देयर मिलिट्री इक्विपमेंट्स फ्रॉम रशिया and are Russia largest buyer of energy along with China at the time when everyone wants Russia to stop the killing in Ukraine। अच्छा, तो ये जो यूक्रेन और रशिया जंग हो रही है वो कह रहा है कि यूक्रेन जो है वहां पर जंग स्टॉप नहीं कर रहा, हर एक चाहता है कि यूक्रेन के ऊपर जो जंग मुसल्लत की है रशिया ने वो खत्म करे। तो जब रशिया ये बात नहीं मान रहा तो जो इंडिया है वो रशिया के साथ रवाबित और उसके तजारती ताल्लुकात और स्ट्रेटेजिक जो मफादात और मुआहदात है और जो खरीदारी है इक्विपमेंट्स की वो अमेरिका के लिए काबिल बर्दाश्त नहीं है। इसी जुर्म की जो सजा है वो इंडिया को दी जा रही है और हमने आपको पहले भी बताया था कि इंडिया भरपूर अंदाज में जंग की तैयारी कर रहा है। उसने S-400 जो दिफाई टेक्नोलॉजी है रशिया की वो उसने 2 बैटरियां मजीद खरीदी हैं। इसके साथ ही साथ उसने 5th जनरेशन के त्यारे खरीदे हैं और खरीद रहे हैं, यानी उनके मुआहदे हो चुके हैं और बहुत जल्द उनको डिलीवरी हो जाएगी। उसमें Su-57 है और उसके साथ ही साथ Su-35 वो रशिया से खरीदने जा रहा है जो अमेरिका के लिए काबिल कबूल नहीं है। और साथ ही साथ हमने आपको बताया था कि इंडिया ने बजरिया रशिया चाइना से राब्ता करने की कोशिश की है और चाइना को ये रिक्वेस्ट डाली है कि पाक इंडिया जंग की सूरत में अपना न्यूट्रल किरदार अदा करे और किसी भी पाकिस्तान की किसी भी हवाले से सपोर्ट ना करे। तो इस हवाले से जो ट्रंप ने इंडिया के ऊपर 25% टैरिफ आयद किया है उसने अपने ट्वीट के अंदर खुद ही बता दिया है कि चूंकि इंडिया रशिया के बहुत करीब हो चुका है और रशिया से उसके दिफाई मुआहदात भी हो चुके हैं और चूंकि रशिया यूक्रेन के अंदर जंग नहीं रोक रहा तो जो मिलिट्री के जो इक्विपमेंट्स हैं और दीगर चीजें जो इंडिया खरीद रहा है और इसकी वजह से और एनर्जी का बहुत बड़ा बायर है इंडिया रशिया से, तो इस जुर्म की तलाश के अंदर इंडिया को ये सजा मिलने जा रही है। और इंडिया के लिए बड़ा सेटबैक है एक ऐसे वक्त में जब वो दुनिया की तीसरी बड़ी इकॉनमी बनने जा रहा था तो उसकी उम्मीदों के ऊपर पानी फेर दिया अमेरिका ने। और साथ ही साथ हम आपको बताते चले कि इंडिया के अंदर मोदी ने जो वो एक खिताब किया है और वहां पर उसको अपोजिशन ने घेर लिया है और घेर लिया है। और उसने अपने खिताब के अंदर राजनाथ ने पहले ये कहा कि जब 7 मई की रात को इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया तो पाकिस्तान के DGMO जो है ना वो डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन उसने राब्ता किया इंडिया के साथ और इंडिया ने उसके साथ राब्ता किया और सूरत हाल ये थी कि इंडिया ने कहा कि हम एस्केलेशन नहीं चाहते हैं, हम मजीद बढ़ाना नहीं चाहते हैं, हमने अपने टारगेट को हिट कर लिया है। तो पाकिस्तान की तरफ से भरपूर जवाब दिया गया कि अब बदला लिया जाएगा और भरपूर लिया जाएगा
اور ٹائم اور جگہ ہم طے کریں گے، بدلہ آپ سے لیا جائے گا۔ تو کہتے ہیں کہ وہاں پر راہل گاندھی نے کہا کہ اگر آپ جائز سمجھتے تھے اس جنگ کو، اس حملے کو، پاکستان کے اوپر کیے جانے والے حملے کو اگر انڈیا جائز سمجھتا تھا اور وہ واقعتاً دہشت گردی کے خلاف حملہ تھا، تو پھر آپ نے پاکستان سے رابطہ کیا، یہاں پر وہ پکڑ میں آ گیا۔ اور دوسری طرف اس نے یہ کہا مودی نے کہ 10 مئی کی رات کو جے ڈی وینس امریکی نائب صدر نے ہم سے رابطہ کیا اور 4 سے 5 مرتبہ اس نے کالیں کی۔ یہ ایک مرتبہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں جے شنکر کہ وہ اس وقت اسی وار روم کے اندر تھے جب جے ڈی وینس کی کال آئی تھی۔ اب دوسری مرتبہ انہوں نے اعتراف کیا اور یہ مودی سچ کہہ رہا ہے کہ امریکن نائب صدر کی کالیں آئی اور جب ان کو کہا گیا، یہ امریکیوں نے مخبری کی، پاکستان کی جاسوسی کی، انڈیا کو انفارمیشن لیک کی کہ اب پاکستان بہت بڑا حملہ کرنے جا رہا ہے، تو اس وقت اس کے فوراً بعد جو انڈیا نے براموس وغیرہ جو ہے وہ پاکستان کے اوپر فائر کرنے شروع کر دیے کہ پاکستان کی جتنے بھی ایئر بیسز ہیں ان کو ڈس فنکشنل اور یوٹیلائز کیا جائے، اس مقصد کے لیے انہوں نے فوراً سے براموس جو ہے وہ پھینکنے شروع کر دیے۔ تو یہ جو تعطل آیا تھوڑا سا، یہ اسی وجہ سے آیا تھا پاکستان کے جواب دینے میں کہ انہوں نے ان کو مخبری کر دی تھی امریکیوں نے۔ اور تیسری طرف جو ہے اس نے کہا کہ پاکستان کے ڈی جی ایم او لیول کے اوپر ہمارا جب رابطہ ہوا تو انہوں نے ہم سے جنگ بندی کی درخواست کی، جبکہ پاکستان کا موقف یہ ہے کہ جنگ بندی امریکہ نے کروائی ہے۔ تو راہل گاندھی نے کہا کہ اگر جنگ بندی پاکستان کی ریکویسٹ کے اوپر ہوئی ہے، نہ کہ امریکن صدر ٹرمپ کے کہنے پر ہوئی ہے، تو پھر آپ ایسا کریں کہ جو ہے وہ ٹرمپ کے بیان سے جو ہے وہ ٹرمپ کی مذمت کریں اور ٹرمپ کے بیان کو مسترد کر دیں پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے۔ لیکن مودی تاحال یہ نہیں کہہ سکا کہ ٹرمپ کے بیان کو مکمل طور پر مسترد کر دے اپنے پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے۔ تو راہل گاندھی نے یہ جو مطالبہ کیا تو مودی کو بڑا سیٹ بیک ملا اس سے۔ تو اس نے کہا کہ جنگ بندی واقعی ہی پاکستان کی گزارش پہ ہوئی ہے، امریکہ کے کہنے پہ نہیں ہوئی اور امریکہ درمیان میں نہیں آیا، تو پھر آپ ٹرمپ کے بیانات کو مسترد کریں۔ تو ٹرمپ کے بیانات کو اس نے مسترد نہیں کیا۔ تو یہ 3-4 باتیں تھی جس کی وجہ سے مودی حکومت کو بڑا پش بیک ملا اور بڑا جھٹکا لگا اس کو۔ اچھا آگے چلتے ہیں کہ پارلے میزائل کا تجربہ کیا ہے ابو الکلام جزیرے انڈیا، اور الحمدللہ پاکستان کے پاس بھی اس کا توڑ ہے موجود۔ النصر میزائل جو ہے یہ اس سے بھی تگڑا میزائل ہے اور پاکستان کے پاس پارلے میزائل سے تگڑا جو ہے جواب موجود ہے اس کا۔ اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے آرمی چیف نے نیشنل سیکیورٹی اجلاس کے اندر ایک خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے اندر انڈیا نے ہائیبریڈ وار شروع کر رکھی ہے، اور یہ جو آپ کو ادھر پی ٹی پی اور خوارجی اور اسی طرح بلوچستان کے اندر بی ایل اے کے دہشت گردوں کی کارروائیوں کے اندر شدت نظر آ رہی ہے اور ساتھ ہی ساتھ وہ ڈرون استعمال کر رہے ہیں، جدید ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے انڈیا ہے، اس کے پیچھے را ہے، اس کے پیچھے جو عالمی طاقتیں ہیں۔ ورنہ ان پہاڑوں کے اندر چھپے ہوئے ان خارجیوں کے پاس اتنی جدید لیٹسٹ ٹیکنالوجی کہاں سے آ گئی، ان کے پاس بہترین ہتھیار کہاں سے آ گئے جو یہ ڈرون کے ذریعے حملے کر رہے ہیں پاکستانی افواج پر، پاکستانی عوام کے اوپر۔ تو یہ جو پاکستان کے اندر انسرجنسی کے پی کے اندر اور بلوچستان کے اندر آئی ہوئی ہے، یہ باقاعدہ طور پر اس کے اندر انڈیا ملوث ہے اور براہ راست ملوث ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ پاکستان اپنا بھرپور انداز میں دفاع کر رہا ہے اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے۔ اور ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کسی بھی انڈیا کے ناپاک عزائم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے موجود ہے اور بہترین بھرپور دفاع اور اس کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔